अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्लेस्ड फ्राइडे विद उस्ताज़ा निगहत हाशमी इस प्रोग्राम के साथ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, आज जुम्मतुल मुबारक है और हर जुमे की तरह हम सुबह 10 से दोपहर 12 बजे तक आपके साथ होते हैं और बहुत ही अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का फॉर्मेट ये है कि उस्ताज़ा निगहत हाशमी साहिबा हमारी मुस्तकिल मेहमान हैं, बहुत ही अहम मौज़ूआत पर रोशनी डालते हैं और इन मसाइल का हल तलाश करने की कोशिश करते हैं कुरान और सुन्नत से। उस्ताज़ा निगहत हाशमी डेफ़िनेटली किसी भी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ से ख़वातीन के लिए ख़ुसूसी तौर पर और अमूमी तौर पर मुआशरे की भलाई के लिए एक 3 दहाइयों से काम कर रही हैं। अल-नूर वेलफेयर फाउंडेशन के नाम से एक इदारा चलाती हैं। अल-नूर इंटरनेशनल की चेंज इस वक्त पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर बहुत से ममालिक में मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, और एक पीसफुल माइंड और एक पीसफुल मुआशरे के इस्तेहकाम के लिए और कोशिश के लिए ये इदारा बहुत से कोर्सेज़ ऑफ़र करता है। उस्ताज़ा, मैं आपको वेलकम करना चाहूँगी और बहुत शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर आप जानते हैं कि ये पैगाम टीवी के प्लेटफॉर्म से आप इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। आप ये प्रोग्राम अपनी टीवी स्क्रीन्स पर भी ट्यून कर सकते हैं और इसी तरह से पैगाम टीवी की एप्लीकेशन और किसी भी ब्राउज़र पे अगर आप live.paigamtv लिखते हैं तो फिर इस प्रोग्राम को आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अब तो बहुत आसानी है, यूट्यूब से, फेसबुक के थ्रू आप इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठा सकते हैं। इस प्रोग्राम में हमारे साथ कुछ मेहमान भी शिरकत करते हैं, इंशाल्लाह गाहे बगाहे उनका भी तारुफ़ करवाते रहेंगे। और आज का मौजू फिर एक दफ़ा बहुत अहम है और बहुत ही एक दुखता हुआ एक ऐसी बात है हमारे माशरे की कि जिस पे हम बहुत ज़्यादा जो है वो तकलीफ़ भी महसूस करते हैं। घरेलू तशद्दुद का हल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे की रोशनी में हमें रसूल सल्लल्लाहु की रोशनी में हमें क्या इसका हल मिलता है। डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू तशद्दुद, वो ज़हनी तशद्दुद हो, इमोशनल तशद्दुद हो, साइकोलॉजिकल हो या फ़िज़िकल अब्यूज़ हो, किसी भी सूरत हाल में एक्सेप्टेबल नहीं है। और इतना प्यारा दीन, अगर हम दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं तो फिर तो इसकी गुंजाइश ही मौजूद नहीं है। फिर ये तशद्दुद इतना ज़्यादा क्यों बढ़ गया, इसके ऊपर आज बात करेंगे। पहले मसले को खुल के बयान भी करेंगे और फिर इसके हल तलाश करने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। आप अब इस प्रोग्राम में अपने क्वेश्चंस के ज़रिए से हिस्सा भी बन सकते हैं। आप यूट्यूब पर आकर डायरेक्ट पैगाम के यूट्यूब लाइव के ऊपर आकर डायरेक्ट अपना सवाल पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह जवाब यहीं पर उस्ताज़ा से हम आपको लेकर देंगे। और अगर इसी मौजू के मुतालिक आपका कोई सवाल है तो आप पैगाम टीवी के UAN नंबर 042111700000 के ऊपर कॉल कर सकते हैं और आप अपना सवाल यहाँ प्रोग्राम में लाइव भी पूछ सकते हैं। बस बात ये होगी कि प्रोग्राम के मौजू से मुतालिक सवाल होना चाहिए। हम हर हफ्ते कोशिश करते हैं कि किसी एक मौजू का इंतखाब करें और उसी से मुतालिक सवालों के जवाबों को लिया जाए ताकि ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो आज हमारे साथ पहले जो मेहमान शिरकत कर रहे हैं आयशा कलीम साहिबा हैं, मैं आपको वेलकम करना चाहूँगी, और समीना अयूब साहिबा, आप दोनों को भी मैं प्रोग्राम में वेलकम करूँगी। और सबसे पहले उस्ताज़ा मैं आपकी तरफ चलना चाहूँगी। टॉपिक बहुत ही ऐसा है कि दिल को तकलीफ़ भी होती है जब हम इसकी रिसर्च भी कर रहे थे, पढ़ भी रहे थे, ये सवालात भी देख रहे थे। घरेलू तशद्दुद, मैं आपसे ये तो नहीं पूछूंगी कि क्या इसकी कोई गुंजाइश मौजूद है, लेकिन क्या हमारे माशरे में घरेलू तशद्दुद होता है? फ़ायज़ा, जज़ाकल्लाहु खैर। बड़ा अहम मौजू और बहुत ज़्यादा जिसकी नीड है और इसको खोलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि मौजू असल में क्या है। आप जब बात करते हैं घरेलू तशद्दुद की, डोमेस्टिक वायलेंस की, कि वो मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं कि सिर्फ मौजूद नहीं है बल्कि यानी वो एक इशू बन गया ना सोसाइटी का। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि ये जो इम्पोर्टेड कॉन्सेप्ट है इसके हवाले से ज़रूर देखें कि हमारा घर हमारे लिए क्या अहमियत रखता है और ये वायलेंस का जो कॉन्सेप्ट है या तशद्दुद का, ये कहाँ से आया। सही। आप अगर घर के कॉन्सेप्ट को देखें तो दुनिया भर में घर का जो तसव्वुर है वो मुख्तलिफ नज़रियात की बम्बार्डमेंट ने यानी उसको मिटाते चले जा रहे हैं।
पुरसुकून ख़ानदान, निकाह का रिश्ता, इसी के मुकाबले में आप अगर दूसरे तसव्वुरात को देखें, औरत की आज़ादी, ट्रांसजेंडर्स का इशू और बहुत कुछ, यानी ऐसी लेजिस्लेशन जिसकी वजह से घर घर ना रह सके। मतलब मुझे ये ज़रूर आपसे कहना है, ये ज़रूर देखना चाहिए कि हम ये गुफ्तगू किस मकसद के लिए कर रहे हैं। जी बिल्कुल घर बनाने के लिए या घर तोड़ने के लिए? लेजिस्लेशन किस लिए होती है? बिल्कुल। घर को कायम करने के लिए, घर बरकरार रखने के लिए, या घर को बर्बाद करने के लिए? बिल्कुल दुरुस्त बात है। तो यानी हमारी सोसाइटी के बारे में बहुत तबसरे होते हैं, इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं, पाकिस्तान के अंदर भी इस बारे में जो रिसर्चेस के नाम पे बहुत कुछ किया जाता है। तो हर जगह पर मुझे हर रिपोर्ट के साथ जो फीलिंग होती है इस बात की कि घर के बरकरार रहने में एक और रुकावट हस्बैंड वाइफ रिलेशनशिप में यानी जो सहूलत पैदा करनी मतलूब थी, इससे सहूलत नहीं पैदा की जा रही। तो हमें घरेलू तशद्दुद पर बात करने से पहले इस जानिब ज़रूर देख लेना चाहिए, घर का, ख़ानदान का हमारे दीन ने क्या तसव्वुर दिया, हमारे नबी ने इसके बारे में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया, और फिर ये कि तशद्दुद क्या हमारे नबी की सुन्नत है या तशद्दुद किसी और जगह से इम्पोर्टेड है। तो अगर हम इसके ऊपर बातचीत करेंगे तो हमारे लिए ये घरेलू तशद्दुद पर बात करना बहुत आसान हो जाएगा, वरना ये है कि एक ही रॉ है जिसमें सब बहते चले जा रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और उस रॉ में हम चाहते हैं कि बहने की बजाय यानी वे तलाश करें ना जो असल सूरत हाल है उसको देखें। बात कही है कि पहले घर के तसव्वुर को देख लिया जाए, ख़ानदान के तसव्वुर को देख लिया जाए, नस्ल इंसानी के तसव्वुर को देख लिया जाए, ताकि फिर सही रुख पे बात लाई जा सके। और ये प्रोग्राम करते हुए एक बहुत डर भी था कि खुदा ना खास्ता समटाइम आप इतना ज़्यादा इश्यूज़ पे बात कर देते हैं कि मसला और बिगड़ जाता है संभलने की बजाय। तो अल्लाह ताला से हम ये दुआ के साथ ही शुरू करते हैं कि इंशाअल्लाह कि हमें वो कोई खैर के रास्ते दिखाए और हम बेहतर किसी सिचुएशन को अडॉप्ट करने में कामयाब हो जाएं इंशाअल्लाह। फ़ैज़ा, मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात याद आती है, और क्यों ना याद आए हर मोड़ पर कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन्हें हमारे लिए रहनुमा बनाया कि तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतरीन है, सुभान अल्लाह, और मैं तुम सबसे ज़्यादा अपने घर वालों के हक़ में बेहतर हूँ। ये कॉन्सेप्ट है हमारे दीन का। बेंचमार्क सेट कर दिया। बेंचमार्क सेट कर दिया। मतलब इसके बाद मुझे ये बताइए तशद्दुद की गुंजाइश कहाँ से निकलेगी? और ये कि जो आप में से बेहतर हो सकता है ना, एक कंपटीशन लगा दिया कि बेहतर वो है जो सबसे ज़्यादा अपने घर वालों के हक़ में बेहतर है। तो इस कंपटीशन में नेचुरली तशद्दुद तो आता ही नहीं है, म्यूचुअल रिस्पेक्ट आती है, मोहब्बत आती है। यानी इसमें तो एक दूसरे को स्पेस देना आता है, इसमें एक दूसरे की हस्ती को तस्लीम करना, एक दूसरे के राइट्स को तस्लीम करना आता है। इसमें अपनी बीवी को अपने लिए मुझे ये लगता है कि यानी एक माइंडसेट है ना जिसको प्रिपेयर किया गया कि बीवी को कोई किस नज़र से देखे, कि यही तो है कि मैं इसके मुंह में एक लुकमा भी डालूंगा तो वो लुकमा में मेरे लिए बाइसे अजर होगा। सुभान अल्लाह। और यही तो है जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नस्ल का सिलसिला चलाना है। और चूँकि एक मुसलमान के लिए ख़ानदान की अहमियत बहुत ज़्यादा है और नस्ल का सिलसिला उसके लिए बेहद अहमियत का हामिल है, और इंसान के लिए बुनियादी तौर पर बेहद अहमियत का हामिल है, इस वजह से एक औरत की अहमियत और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उस औरत को जब कोई यानी रिश्ता निकाह में बांध के लाता है तो उसके लिए वो एक्सेप्ट करता है कि यू आर माई रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपके साथ हुस्न मुआशरत, अच्छा सलूक करना ये मेरी जिम्मेदारी है। वाशिरुहुन्ना बिल मारूफ, कि इनके साथ उम्दा भला सलूक करो, अच्छे तरीके से रहो। देखिए उसमें अच्छाई और भलाई में क्या कुछ आता है। औरत बहुत ज़्यादा जुज़वियात तक जाके सोचती है, उसके जज्बों का एहतराम करना, उसकी ख्वाहिशात का ख्याल रखना, उसको इज़्ज़त देना,
اس کو اس کا مقام دینا, اس کو یعنی اس ماحول میں ایڈجسٹ کروانا. ایک دوسرے خاندان کا پودا جب اپنے خاندان میں لا کے لگاتے ہیں تو اس کو پورا موقع دینا, اس میں مرد کی رسپانسبلٹی ہے. اور حسن معاشرت میں اس میں سب چیزیں آتی ہیں کہ اپنے رشتہ داروں میں بھی اس کی عزت قائم کروانا, اس کے نان نفقے کا معاملہ بھی برداشت کرنا, کیونکہ نان نفقہ عورت کا حق ہے, مہر اس کا حق ہے. اب آپ جب اس سارے سینیریو میں ایک عورت کو لے کے آتے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر تشدد والی بات تو آؤٹ آف کوسچن ہے نا اس پورے سینیریو میں, کہ تشدد کہاں سے آ گیا. استاد شاید یہی والی تو چیز ٹیچ نہیں کی گئی ہے. یہ بات آپ کی اپنی جگہ پہ درست ہے کہ خاندانی زندگی کی اصلاح کے لیے بہت کچھ ٹیچ نہیں کیا گیا, بلکہ ٹریڈیشنز کو اپنے لیے زیادہ ضروری خیال کیا گیا, اور ٹریڈیشنز تو ہندو دھرم سے آئیں موسٹلی. لیکن پھر بھی ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارے یہاں ان ٹریڈیشنز کو ویلیو کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اصولوں کو بالکل اگنور کیا جاتا ہے. آج اگر یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دیے ہوئے پروگرام کو دیکھیں تو میں یہ جب رپورٹس پڑھتی ہوں ہیومن رائٹس کی تو مجھے بہت میرے دل کے اندر تکلیف اٹھتی ہے کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی مخالفت ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ مرد کو حاکم بنا کر پیش کیا جاتا ہے, اور جب آپ پدر شاہی کی بات کرتے ہیں, مطلب مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک نیا جہان کھڑا کرنا چاہتے ہیں جہاں رشتہ نکاح ہی نہ ہو. آپ یہ بھی تو دیکھیں نا, گھریلو تشدد کا سلسلہ جو ہے اس کو اتنا زیادہ ہوا کیوں دی جا رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خاندانی نہ رہے. اگر خاندان رہے, نکاح رہے تو اولادی نہ رہے, اور اگر اولاد ہو تو آئندہ وہ رشتہ نکاح میں نہ رہے. اگر ان سارے ہیومن رائٹس کا مقصد یہ ہے تو میرا خیال ہے کہ پھر یہ بات سمجھنی آسان ہو جاتی ہے کہ گھریلو تشدد کس سینیریو میں پیش کیا جا رہا ہے, اس کس آبجیکٹیو کے حصول کے لیے. درست کہہ رہی ہیں. اب جہاں تک یہ بات ہے کہ گھروں کے اندر کیا عورت کی زندگی تنگ نہیں ہے, لیکن کیا عورت کی زندگی بھلی نہیں ہے؟ وہ بھی ہے. تو دو طرفہ ہی ہے نا, گھریلو تشدد میں خواتین کی طرف سے مردوں کی بھی زندگی تنگ ہے. اور میں یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ ہماری سوسائٹی میں تو یعنی مرد زیادہ تنگ ہے. مرد زیادہ, اس کو تو پیسہ کمانے کی مشین سمجھ لیا نا, بالکل, کہ اس نے پیسہ کمانا ہے, نہ اس کا کوئی جذبات ہیں, نہ اس کے بارے میں یہ سوچا جاتا ہے کہ یعنی اس کی رسپیکٹ ہماری ذمہ داری ہے, یا یہ کہ اس کی یعنی یوں سمجھ لیں کہ خاندان کے ایک بڑے ہونے کی حیثیت سے اس کی جو اتھارٹی قائم کرنی تھی اس میں جو عورت کا رول تھا, اس کو چیلنج کر دیا الٹا, اس کو چیلنج کر دیا. میں یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ اس چیلنج کرنے کا آبجیکٹیو کیا ہے, اس کو پہچانیں. اگر آپ مرد کی سپریورٹی کو چیلنج کریں گے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے, نتیجہ کیا نکلے گا؟ آخر آپ یہ دیکھیں کہ آخر کون سی جگہ ہے جہاں پر یعنی کسی فائنل اتھارٹی کے بغیر نظام چلتا ہو. آپ کا کوئی ڈپارٹمنٹ ہے, آپ کی حکومتی سطح کے انتظامات ہیں, آخر وہاں پر بھی پارلیمنٹ, وہاں پر بھی آپ کا پارلیمانی نظام ہے یا صدارتی نظام ہے, فائنل اتھارٹی تو طے ہوتی ہے نا. بالکل ہوتی ہے. آپ یہ کہہ کے اور رولز اینڈ رسپانسبلٹیز بھی طے ہوتی ہیں, یعنی آپ ڈینائل تو نہیں کر سکتے کسی کی رولز اینڈ رسپانسبلٹیز سے. رولز اینڈ رسپانسبلٹیز, پھر آپ دیکھیں کہ اتھارٹی ہے نا, تو آپ کب یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر صدارتی نظام میں صدر کی حاکمیت قائم ہو گئی, یا پارلیمانی نظام میں وزیر اعظم کی جو ہے وہ یعنی حاکمیت قائم ہو گئی, تو اس حاکمیت کو پہلے ختم کرنا مطلوب ہے. تو آپ یعنی اس تصور سے باہر جائیں گے تو کیا پائیں گے؟ لیکن ہمارے معاشرے میں تو ریزسٹنس پیدا کی جاتی ہے, ہر کسی کی اتھارٹی کو چیلنج تو کیا جاتا ہے. آپ کی بات تو درست ہے, لیکن بہرحال ایک اوور آل مزاج ضرور بن گیا. دیکھیں مزاج بنا نہیں ہے, بنایا گیا. ایک تو ابلیس نیچرلی اس رشتے کو توڑنے کے لیے سب سے زیادہ مصروف عمل ہے, لیکن جو اس کے ایجنٹ ہے نا وہ تو نت نئی کہانیوں اور ہیومن رائٹس کے نام پہ اور مختلف نظریات کے نام پہ اس میں مصروف عمل تو ہے ہی. تو ہمیں ضرور یہ دیکھنا ہے کہ اس سینیریو میں بنیادی وجہ کیا ہے جس کی وجہ سے
घरेलू तशद्दुद की फ़िलासफ़ी को इतना आम करने के बावजूद जगह नहीं मिल पा रही माशरे में। यानी अगर आप इसके बारे में रिसर्चेस पढ़ें, रिपोर्ट्स पढ़ें, तो आपको पता लगता है कि अच्छा, पाकिस्तानी माशरे में रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तानी माशरे में औरत के साथ ये ख़राबी हो रही है, इस तरह से उसके ऊपर तशद्दुद हो रहा है, और इतना ज़्यादा वो जबर में है कि उसे इस जबर से निकालना बहुत मुश्किल है। और इस जबर से निकालने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि पिदरशाही निज़ाम को ख़त्म किया जाए। तो पिदरशाही निज़ाम के ख़ात्मे का मतलब क्या है? असल में जो डॉक्ट्राइन देने वाले हैं, जो सोल्यूशन देने वाले हैं, उनके पास डिवाइन कनेक्शन तो है ही नहीं, उनके पास सोल्यूशन ठीक नहीं है। मुझे और जहाँ से सोल्यूशन आना चाहिए था वहाँ से टीचिंग और प्रीचिंग और ज़्यादा बढ़ानी चाहिए। देखिए, दुश्मन कभी सगा नहीं होता। जी डेफिनेटली। और आपके जो सगे हैं ना, वो बाहर नहीं बैठे हुए, और इम्पोर्टेड फ़िलासफ़ीज़ लेंगे ना तो उसका नतीजा कभी अच्छा भी नहीं निकलेगा। लेकिन उस्ताद, हम ये जो क्या हम ये डिनाइल में चले जाएं कि इम्पोर्टेड फ़िलासफ़ीज़ की वजह से घरों में तशद्दुद नहीं है, या आप समझते हैं कि नहीं है? देखिए, मैं ये कहती हूँ कि पहले तो ये तस्लीम करें कि हमारा मकसद क्या है। जी, वो तो हमने हमारा शुरू में डिफाइन ऑब्जेक्टिव क्या है। घर बचाना मकसद है, घर टूटने ना देना मकसद है, बिल्कुल, तो सूरत हाल फ़र्क होगी गुफ्तगू की। और अगर घर तोड़ना ही मकसद है, रिश्ता तोड़ना ही मकसद है, और मर्द की सुपीरियॉरिटी को चैलेंज करना ही मकसद है, तो फिर जाहिर है कि बातचीत फ़र्क होगी। वो बातचीत सारे ही कर रहे हैं, उसके लिए हमें बैठने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे ऐसा फील होता है कि बुनियादी तौर पर मैं पाकिस्तान के साहिब इख्तिदार लोगों से भी कहना चाहती हूँ, जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना रसूल तस्लीम करते हैं, कि अल्लाह से डर जाएं और हर आने वाले नज़रिए को, बातिल शुबहात को इस तरह से कबूल ना करते चले जाएं। उसकी जड़ों में क्या है, उसकी रूट्स में क्या है, उसको पहचानने की कोशिश करें, और उसके बाद इन यानी उमूर के बारे में यानी आप इतने बड़े फंड्स लगाते हैं और इतने बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स कायम करते, इतनी NGOs उसके ऊपर काम करती हैं आपकी आवाम को गुमराह करने के लिए। तो अगर यही सारा सरमाया जो है उनको राइट वे में एजुकेट करने के लिए लगाएं, तो आपका तो माशरा जन्नत निशां बन जाएगा अल्लाह ताला के फजलो करम से। मैं ये नहीं कहती कि घर में किसी को इतना इख्तियार दे दो ख़ानदान में कि वो खुदा बन बैठे, और किसी को पीस डालो, तो ये बात तो दुरुस्त नहीं है। लेकिन हम उन चीज़ों की तरफ भी आते हैं। लेकिन बहरहाल मैं ये मकसद क्लियर करना चाहती हूँ कि घरेलू तशद्दुद पर बात करने का असल ऑब्जेक्टिव ये है कि हम घर बचाएं। जी डेफिनेटली, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन उस्ताद, आप देखें, आपको बहुत सारे कंप्लेंट्स की जगह मिलती हैं। आपको गवर्नमेंट लेवल पर या वैसे किसी लेवल पर पीसफुल रिलेशन, पीसफुल घर की आबादकारी के लिए कोई ऐसे काउंसलिंग सेंटर्स, कोई ऐसे डिपार्टमेंट्स कम ही मिलते हैं? देखिए जी, यानी मसाइल पे ज़्यादा बातचीत है, सोल्यूशन वही वाली बात जो आप भी कर रही हैं कि सोल्यूशन के लिए तो आपके पास चॉइसेस ही नहीं है। देखिए, पहले तो ये देखना होगा ना कि सोल्यूशन आपने लेना किससे है। आप अपने फाइनेंशियल सॉल्यूशंस लेते हैं IMF से, और आप अपने ख़ानदानी सॉल्यूशंस जो हैं वो यानी ज़ाहिर है कि कुछ ऐसी जगहों से लेना शुरू कर दें, तो नतीजा क्या निकलेगा? आप तो मुसलमान हैं, आपको तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला और उसके रसूल की तारीफ देखना चाहिए। लेकिन ख़ानदान इतनी बुनियादी अकाई माशरे की, मैं सिर्फ सवाल ये पूछना चाहती हूँ कि क्या इसके लिए, जब हमें कुरान भी गाइडलाइन देता है, डेफिनेटली अभी आप उसको एक्सप्लेन भी करेंगी कि जब कोई तनाज़ा हो जाए तो पहले आपस में करें बातचीत, फिर ख़ानदानी पंचायत बिठाएं, लेकिन ऑर्गेनाइजेशंस, जो एक माशरे में भी ऑर्गेनाइजेशंस का किरदार तो बड़ा अहम होता है ना, क्या हमारे वो जो इदारे हैं, क्या वो ये रोल प्ले करेंगे? क्योंकि गवर्नमेंट के एजेंडे में तो हमें नज़र नहीं आता। देखिए, अगर आप गवर्नमेंट के एजेंडे पे देखें तो गवर्नमेंट का एजेंडा माजरत के साथ, यानी वो कोई भी गवर्नमेंट हो पाकिस्तान में, आपकी पार्लियामेंट में बैठे हुए अफराद हैं, वो इस बात को कब सोचते हैं, इस बात को सोचना चाहिए। मैं हम्बली रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, रियली बड़े टैलेंटेड लोग बैठे हैं हर जगह, लेकिन इस जानिब लोगों का ध्यान नहीं जा रहा कि असल में ये सारे नज़रियात हमारे ख़ानदान को तोड़ने के लिए हैं, हमें तबाही के घाट उतारने के लिए हैं, या हमारे नफ़े के लिए हैं। और इस बारे में तवज्जो करनी चाहिए कि आप यानी ऐसी लेजिस्लेशन करें जिसकी वजह से घर बचें। मैं ये नहीं कहती कि किसी को प्रेशराइज करके घर बचाया जाए,
میں یہ بھی نہیں چاہتی کہ کسی کو انصاف نہ ملے، لیکن رائٹ وے میں چلیں نا. آپ ٹریک دوسرا اختیار کریں تو نیچرلی مطلب اس کی منزل تو کوئی اور ہے. جی صحیح. میں اوورال دیکھتی ہوں کہ پاکستانی سیناریو میں گھریلو تشدد کی بات جہاں کی جاتی ہے اور بہت سارے اور نظریات کی، اس ٹریک پہ چلتے چلتے خاندان ٹوٹے گا، اس ٹریک پہ چلتے چلتے رشتہ نکاح ختم ہوگا، ٹرانسجینڈرز کے ایشو کو عام کرتے کرتے یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس وجہ سے قوموں پر عذاب نازل کیا تھا وہی چیزیں تو پروان چڑھیں گی. تو آپ کیا چاہتے ہیں؟ سوسائٹی ختم کرنا چاہتے ہیں تو سوسائٹی ختم کرنے کے لیے سارے فنڈز لگانے ہیں، سوسائٹی ختم کرنے کے لیے ساری ٹاکس ہونی ہے، یا سوسائٹی کو برقرار رکھنے کے لیے، امن کے لیے اور سوسائٹی کی بہتری کے لیے؟ دیکھیں اگر آپ زہر کا نام شہد رکھ لیں تو شہد تو نہیں بن جائے گا. درست. تو یہ زہر ہے. میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ تو نظریاتی زہر ہے. اس نظریاتی زہر کی حقیقت کو کھولنا بہت ضروری ہے. بہت ضروری. ٹھیک ہو گیا. استاذہ یہ جو ہمارے گھریلو ماحول میں بد زبانی ہے، بد سلوکی ہے، جس کو بد سلوکی سمجھا بھی نہیں جا رہا، یہ کس طرح سے پھر رشتے پہ اثر ڈالتی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے لیے رول ماڈل کیا ہے اور ہماری خاندان کو اس کے استحکام کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول نے کیا اصول دیے ہیں. رشتہ نکاح کے موقع پر جو اصولی باتیں مرد کی ذمہ داری پہ ڈالی جاتی ہیں اس میں حسن معاشرت ہے، نان نفقہ دینا اور حق مہر دینا، یہ بنیادی چیزیں، اور بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں. اب یہ ہے کہ اگر یہ دیکھا جائے کہ مرد جو ہے وہ کیا یہ سارے معاملات انجام دے رہا ہے، اور اگر وہ نہیں دے رہا تو اس کا حل کیا ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ کیوں نہیں ہماری تعلیمی نظام میں اس بات کا جائزہ لیا جاتا کہ جب رشتہ نکاح میں بندھنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس حکم کو پورا کرنا ہے، کیا ہمارا تعلیمی نظام سپورٹ کرتا ہے کہ ایک بچہ جب جوان ہو جائے تو وہ اپنی ان ذمہ داریوں کو سمجھنے کے قابل ہو جائے؟ تو ہمارے تعلیمی نظام میں تو ایسی کوئی بات موجود نہیں ہے. کیا ایک بچی کو گھریلو ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے ہمارا تعلیمی نظام سپورٹ کرتا ہے، یا ہمارا خاندانی نظام سپورٹ کرتا ہے، یا ہماری سوسائٹی میں ایسی آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں جو گھریلو نظام کو کامیاب بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں؟ تو ایسے آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے. تو اصل میں ذمہ داری تو یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس اتنی شاندار آئیڈیالوجی موجود ہے اور اتنا نظام عمل آپ کے پاس موجود ہے جس میں آپ پیسفل گھرانے اور پیسفل خاندان جو ہے وجود میں لانے کا سبب بن سکتے ہیں، تو کیوں نہیں اس کو اختیار کرتے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار کیا، جو طریقہ کار آپ نے اختیار کیا. آپ سوچیں، میں تشدد کے بارے میں سوچتی ہوں، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمبلنس پہ، آپ کے حلم پہ، آپ کے تحمل پر حیرت ہوتی ہے. ایوری ٹائم میں سوچتی ہوں یا اللہ تو اتنا حلیم ہے، تیرے نبی کے اندر اتنا حلم ہے. واقعف کے حوالے سے دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1 مہینے تک اپنی بیوی کے بارے میں ایسی باتیں سنتے رہے جس کی وجہ سے ایک مرد کے لیے سٹینڈ کرنا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. آپ نے ایک مرتبہ ایک فکرہ نہیں اچھالا. سیدہ عائشہ کو پتہ ہی نہیں چل سکا کہ کوئی ارد گرد بات چیت ہو رہی ہے. آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ باہر پورا فضا گرم ہو اور اندر ایک بات بھی نہ ہو. گھر کے اندر کوئی صورتحال ایسی نہیں. 1 مہینے کے بعد ایسی صورتحال ہوئی کہ حضرت عائشہ بیمار تھیں، اپنی ماں کے گھر جانے کے لیے اجازت مانگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. وہ فیل تو کرتے تھے کچھ رویہ بدلا ہوا ہے کہ آتے ہیں اور پوچھتے ہیں کیسی ہیں، اس کے علاوہ زیادہ بات چیت نہیں ہوتی. لیکن اس کو بھی انہوں نے یہ نہیں فیل کیا کہ کوئی ایسی بات ہو سکتی. یعنی اتنی ہمبلنس ہے. یہ ایک شوہر کا کردار. آپ دیکھیں کہ ایک ایسی زندگی کے مقابلے میں یہاں پر جہاں پہ ڈیجیٹلی ہراسٹ کیا جاتا ہے، جہاں پہ کیا ہو جاتا ہے نا، آپ دیکھیں ایک مرد یہ سمجھتا ہے کہ عورت کا ہر خط پڑھنا، ہر میسج پڑھنا میری ذمہ داری ہے، کیونکہ میں گھر کا یعنی نگران ہوں، اس وجہ سے مجھے یہ سب کچھ کرنا ہے، یہ میرا رائٹ ہے. اس کی جتنی دیکھیں ایک خاتون ہے جو گھریلو خاتون ہے، تو معاشرے میں صرف گھریلو خواتین نہیں ہیں، اس میں ورکنگ ویمن بھی ہیں. ہر ای میل دیکھنا، ہر میسج دیکھنا، ہر چیٹ پڑھنا، سوشل میڈیاز پہ جا کے باقی چیزوں کو دیکھنا، ہر ایک چیز پہ
ایک مرد یہ سمجھے کہ یہ میری رسپانسبلٹی کہ میں نے رائٹ ٹریک پہ رکھنا ہے، تو مرد کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ میں ایجوکیٹ کتنا کرتا ہوں، میرے تعلقات آپس میں کس نوعیت کے ہیں، اور میرا دین مجھ سے کیا چاہتا ہے، کیا کہتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تو ہمیں ایسی بات نہیں ملتی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اس طرح سے ٹو میں لگے رہتے ہیں. تجسس کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے روکا ہے، بلا جواز تجسس نہ کریں. لیکن یہ کہ میں یہ بھی نہیں کہتی کہ یہ سلسلہ صرف مرد کی طرف سے ہے. یعنی مرد بیچارہ جو ہے وہ تو اتنا تجسس نہیں کرتا جتنا عورت تجسس کرتی ہے. اس کو تو ہر وقت یہ خطرہ لاحق رہتا ہے کہ کہیں یہ دوسری شادی نہ کر لے. جب گھریلو تشدد کی بات آتی ہے تو ہمارے یہاں تو یہ فکس کر لیا گیا کہ یہ تشدد صرف عورت پر ہوتا ہے. میں ذاتی طور پر فیل کرتی ہوں مرد پر زیادہ تشدد ہے، اس لیے کہ اسے تو جذباتی طور پر اسے ہر اعتبار سے ہراسٹ کر کے رکھا جاتا ہے کہ وہ کبھی سوچ ہی نہ سکے کہ اس نے اپنی ماں بہنوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا ہے، اپنے رشتہ داروں کو بھی کسی مقام پر رکھنا ہے. اس کو تو یعنی ایسے چکر میں عورت چلاتی ہے، معذرت کے ساتھ میں بھی ایک عورت ہوں، لیکن عورت ایک ایسے چکر میں لے کے آتی ہے جس کی وجہ سے وہ صرف اسی کی ضروریات اور اسی کی خواہشات اور اس کے بچوں کی خواہشات کے گرد گھومتا رہے. کیا عورت ایک قبضہ گروپ کا کردار ادا کر رہی ہے؟ تھوڑا سخت ورڈ ہے، لیکن بہرحال اگر ہم اس پہ بات کر ہی رہے ہیں تو کیا ایک مرد جو ہے وہ بس ایک عورت سے مجھے لگتا ہے کہ مائنڈ سیٹ ہے نا، جس وقت ایک عورت کا نکاح ہوتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ اب مرد میری مٹھی میں ہونا چاہیے. مرد یہ سمجھتا ہے کہ عورت میری مٹھی میں ہونی چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کانسیپٹ نہیں دیا. ہمارا دین ہمیں کانسیپٹ نہیں دیتا کہ کوئی کسی کو اپنی ملکیت بنا لے. مرد ملکیت بنائے، اگر مرد کے لیے جائز نہیں تو عورت ملکیت بنائے تو کیا عورت کے لیے جائز ہے؟ تو دو طرفہ ہی دیکھنا چاہیے، دو طرفہ معاملہ فرق ہے. تو اس چیز کو جو ہے وہ بہرحال میں سمجھتی ہوں کہ بہت ساری سٹوری جو ہے وہ خواتین کی طرف سے ہوتی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ آج کا مرد زیادہ بے بس ہے. آج کے مرد کو بے بس کرنے کی مزید کوششیں کی جا رہی ہیں، اور اصل چیز جو چیلنج ہے نا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قانون کو چیلنج ہے. الرجال قوامون علی النساء، اس کے لیے چیلنج ہے. سب لوگ پوری ایسا لگتا ہے پوری زمین پر سارے لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں کہ یہ کام نہیں ہونے دینا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا. پھر یہ کہ اس کے بارے میں کنفیوژنس پیدا کرنا، لوگوں کو پریشان کرنا کہ آپ جو ہے نا وہ دوسرے درجے پر آ گئے ہو اور آپ کا وہ مقام نہیں ہے، اور آپ یعنی آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. تو یعنی ایک نا اندر ایسی چیز بیدار کر دی گئی جس کی وجہ سے عورت کے اندر صرف شوہر سے بغاوت نہیں پیدا ہو رہی، رب سے بغاوت پیدا ہو رہی ہے، اپنے رسول سے بغاوت پیدا ہو رہی ہے. تو ہمیں اس بات کو بھی ضرور دیکھنا ہے. دو طرفہ میں سمجھتی ہوں جو آپ کی گفتگو ہے وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہے بار بار کہ دو طرفہ سوچنے کی ضرورت ہے. دو طرفہ اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار دیکھنے کی ضرورت ہے، پھر حسن معاشرت کے لیے انہوں نے جتنی کوششیں کی اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، خواتین کو اپنے کردار کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ہر کوئی اپنے اپنی رولز اینڈ رسپانسبلٹی کو. لیکن وہی والی بات ہے استاد، کیونکہ ہم ایک مسئلے پہ بات کریں تو مسئلہ کھولنا بہت ضروری ہے. میں آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں عائشہ جی، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا یہ جو ایموشنل سم ٹائم ڈس بیلنس ہوتا ہے ریلیشنز کے اندر، اس کے اثرات کیا خاندانی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں؟ جی بہت زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ دیکھیں نا ٹارچر صرف فزیکلی تو نہیں ہے نا جی، ایموشنلی ٹارچر مجھے لگتا ہے جیسے اب ایموشنلی ٹارچر جو ہے نا وہ زیادہ عام ہو گیا ہے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ زیادہ اس چیز میں نا مطلب کامیاب ہیں. اور اساتذہ جی نے جس طرح کہا ہے کہ مرد اور عورت دونوں کو اس چیز کا مطلب بیلنس رکھنا ہے اور خیال رکھنا ہے. تو مطلب ہمارے معاشرے میں نا ایک یہ جو ٹارچر کا طریقہ ہے نا، مطلب وہ ایک کہتے ہیں نا کہ ٹونٹنگ ایک جو رویہ ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ عام ہو گیا ہوا ہے. کچھ جو ہے وہ جیسے ہم لوگ تو پڑھتے ہیں قرآن پاک میں بھی ہے کہ آپ ایک 30ویں پارے میں تھا کہ آپ مطلب ابرو کے اشارے سے بھی اگر آپ کسی کو کوئی کہتے ہیں مطلب اشارتاً بھی آپ کہتے ہیں تو ہم اسلامی معاشرے میں اس چیز کو پسند نہیں کیا گیا. لیکن یہاں پر تو ایسے بات کر دی جاتی ہے، اور ایک دوسرے کو میاں بیوی بھی کر لیتے ہیں، میاں بھی کر لیتا ہے، بیوی بھی کر لیتی ہے. تو اس چیز کو سخت ناپسند کیا گیا ہے اسلامی معاشرے میں. تو
मुझे नहीं लगता कि ये यानी इसको भी ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए। आयशा देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन ना तो ताना देने वाला होता है ना लानत करने वाला होता है। जी बिल्कुल। तो ये बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए तो हमारा दीन तो हमें ये हुक्म देता है कि हम लानत करने से, ताना देने से बचें। तो इसका मतलब ये है कि ये तो अगर कोई मर्द करे या औरत करे तो वो अपने उसूलों की खिलाफ वर्जी कर रहा है, अपने दीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। बात तो फिर वहीं पे आ जाती है ना कि क्या हमारे माशरे में इस्लामी तालीमात का इतना देखिए असल में बात तो यही है ना कि हाल तो यही निकलता है। हल मैं यही बात कहना चाहती हूँ कि देखिए हमारे पास हल मौजूद है, हमें इम्पोर्टेड हल लेने की ज़रूरत नहीं। वो तो हम ले ही नहीं चाह रहे, तभी तो हम यहाँ पे बैठे हैं। एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है तो हम उसको तो पढ़ते ही नहीं है, यानी हम ना हमने सही तरह पढ़ा, ना अपने बच्चों को सही तरह पढ़ाया, बच्चों को एजुकेट नहीं किया। और वो जो उस्ताद अभी बात कर रही थी कि वो हमारे निसाब में तो कहीं शामिल ही नहीं है ना। हम हर दफ़ा हर मसले पे इसी बात पे पहुंचते हैं कि हमारे निसाब में वो ज़िंदगी गुजारने के तरीके तो शामिल ही नहीं है। बिल्कुल जी। इमोशनली जो है ना हम बच्चियों को हम लोगों ने स्ट्रॉन्ग नहीं किया कि किसी भी किस्म के हालात का बहुत हमने ना उनको वो पैम्पर करना शुरू कर दिया और कि किस तरह के ये बात भी आयशा आपकी बहुत इम्पोर्टेंट है कि आपने कहा कि इमोशनली हमने स्ट्रॉन्ग नहीं किया, लेकिन हमारा दीन हमें क्या कहता है। आप ये देखें कि एक गुलाम औरत अगर पहचान जाती है कि मेरा राइट क्या बरीरा, जैसे हज़रत आयशा ने आज़ाद किया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने जब बुलाया उन्हें भी, उनके शौहर को भी, उनके शौहर के कहने पे, तो बरीरा से कहा बरीरा मुगीस से मिल लो। तो बरीरा ने कहा हुक्म है या सिफारिश। एक गुलाम औरत है जिसका माल भी अपना नहीं है, जिसकी ज़ात भी अपनी नहीं है, और वो उसे आज़ादी मिली, आज़ादी से पहले उसे इतना शऊर है कि आज़ादी क्या चीज़ होती है। तो वो कहती है कि अगर हुक्म है मान लूंगी, सिफारिश नहीं मानूंगी। बिलीवर है, उसे पता है। आज की बच्ची ये फरमाइश करे तो क्या उसकी बात सुनी जाएगी? हम अपने माशरे में ऐसा फील होता है कि आज की बच्ची है, खातून है या मर्द, इतना शऊर जो है ना आज़ाद मर्दों औरतों को, बच्चों को नहीं है। और हमारे यहाँ असलन देखें तो ये ज़हनी ग़ुलामी है। बुनियादी तौर पर एक जो शौरी अमल है उसको पुख्ता करने की कोशिश नहीं है। और ये आपकी बात ठीक है कि जज्बाती तौर पर उस चीज़ का ध्यान नहीं रखा जाता। मैं ये सोचती हूँ जब बच्चे होते हैं ना छोटे, जैसे 1 ईयर का बच्चा है, तो उसको अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करना सिखाना चाहिए माँ को। जी तो हम पेरेंटिंग में ये सिखाते भी हैं और सिखाना भी चाहिए कि आपको यानी को खुश होता है तो कैसे खुश होता है, कोई गुस्सा कैसे करता है, और कोई जो है वो सरप्राइज्ड कैसे होता है, और जब कोई सैड होता है तो किस तरह से होता है। मुझे ऐसा लगता है कि हमारे बच्चों को तो खुश होना भी नहीं आता। जो कुछ उनके लिए कर लो उन्हें पता ही नहीं है कि खुशी कैसे हासिल होती है। और नॉर्मली हमारी जो एजुकेशन है वो हमें सेल्फ सेंटर्ड बना देती है, तो हम अपने आप को ही सोचते हैं। और हमारी एजुकेशन कब सिखाती है एक्चुअली जो चीज़ पेरेंट्स को सिखानी चाहिए, लेटर ऑन स्कूल और हमारे एजुकेशनल निज़ाम को भी वो सिखानी चाहिए। तो इमोशनल मैनेजमेंट सिखाई कब जाती है, इमोशनल इंटेलिजेंस के लिए काम कब किया जाता है। हमारा स्कूल बात करिए ना कि बच्चियां अब इतना हमने उनको इमोशनली एम्पावर्ड नहीं किया, मेरे ख्याल में अब तो बच्चे भी इमोशनली एम्पावर्ड नहीं है। यानी ये तो दोनों तरफ आ रहा है। क्राइसिस एक जैसा राइट्स का नहीं पता। और फैज़ आपने बहुत अच्छे तरीके से इस बात को पिक किया माशाल्लाह कि ये तो दोनों तरफ है डिस्टर्बेंस। जी अब तो और मैं यही चाहती हूँ कि ये जो मौजू है ना ये दो तरफा ही रहे। जी ये दो तरफा ही रहे। अब मैं समीना जी आपकी तरफ आना चाहती हूँ, क्या असर आता है औलाद के ऊपर जब मियाँ बीवी के दरमियान चपकलिश होगी, तो आप क्या समझती हैं कि फिर आगे नस्लें तबाह हो जाती हैं। सबसे बड़ी बात है कि मियाँ बीवी का आपस में सलूक होगा तो घर में भी सुकून रहेगा, उसका बच्चों पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ज़िंदगी का ये तजर्बा है, हमने आज तक अपने बच्चों के सामने ऊंची आवाज़ में बात भी नहीं की माशाअल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका बच्चों पे बहुत ज़्यादा असर है। अगर हम ऊंची आवाज़ में बोलेंगे तो हमारे बच्चे हमसे भी ऊंची बोलेंगे। तो इसलिए हमें अपने घर में अच्छा माहौल और रखना चाहिए कि तशद्दुद की नौबत ही ना आए। उस्ताद कितनी सादगी के साथ 40-50 साल तजर्बा बयान कर दिया। मुझे इतनी खुशी हो रही थी, मैं ये कह रही थी कि अब हमारे बच्चे के अंदर कितनी कन्फ्यूजन है ना। कि उसको जो ही कहा जाए कि कभी ऊंची आवाज़ से बात नहीं की तो उसके ध्यान में तो फौरन आता है क्यों भाई, कि अगर मेरी बात हो गई तो मुझे तो कहनी है। तो मतलब ये नहीं है कि आप जो है वो हमेशा
یعنی اپنے آپ کو دبا کے ہی رکھیں. آپ اظہار کر سکتے ہیں. میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے مثال دینا چاہتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے اظہار کے مواقع دیے. آپ یہ دیکھیں کہ سیدہ عائشہ عمر میں بہت چھوٹی تھیں اور سیدہ سودا عمر رسیدہ تھیں, حضرت عائشہ کی ماں برابر تھیں. تو سیدہ سودا رسول اللہ کے گھر پہ آئی ہیں اور سیدہ عائشہ انہیں حریرہ آفر کرتی ہیں اور وہ کہتی ہیں میں نہیں کھانا چاہتی. تو ان سے کہتی ہیں اگر آپ نہیں کھائیں گی تو میں تو آپ کے چہرے پہ مل دوں گی. اب یہ ہماری سوسائٹی میں تو خیر اس کے اوپر بڑی لے دے ہو سکتی بات ہو سکتی ہے, کیونکہ یہاں تو ہر وہ چیز جو دین کے ریفرنس سے آئے گی نا وہاں سب کے انٹینے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ایسا کیوں ہو گیا, یہ کیا آداب کے مطابق ہے وغیرہ وغیرہ, بہت ساری باتیں نعوذ باللہ. لیکن دیکھیں آپس کے تعلقات ہیں, گھریلو زندگی میں کوئی بھی معاملہ جو ہے وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی گفتگو کے درمیان انہیں پورا چانس دیا ہے کہ حضرت عائشہ جو کہنا چاہتی ہیں, حضرت سودا جو رسپانس کرنا چاہتی ہیں, حضرت سودا بھی اپنے موڈ کے مطابق جواب دیتی رہی. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ عائشہ تو چھوڑے گی نہیں, وہ بھاگی, حضرت عائشہ پیچھے بھاگی, کہتی رہی کھا لے, وہ بھی کہتی رہی نہیں کھاؤں گی. تو حضرت عائشہ نے اٹھایا, مل دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لمحے کے لیے دونوں کو کسی قسم کے کوئی برے جیسچر سے نہیں دیے, اسمائل پاس کرتے رہے کہ ٹھیک ہے آپ کی زندگی ہے بھائی, آپ جیو, کھل کے جیو. تو رسول اللہ کے گھر میں ہمیں کھل کے جینے کا کانسیپٹ ملتا ہے, لیکن باؤنڈریز میں, جس میں کسی کی رسپیکٹ متاثر نہ ہو, جس میں کسی کا مقام متاثر نہ ہو. اور مقام کی بھی بات کرنا چاہتی ہوں. ہمارے یہاں تو اگر کوئی بیوی جو ہے وہ زیادہ عمر کی ہو اور دوسری اگر کم سن ہے, یا گھر میں بڑے چھوٹے کی بات آتی ہے, مثال کے طور پر بہن بھائی بڑے چھوٹے ہیں, تو یہ بات ہی نہیں چھوڑتے کہ اچھا آپ سے عمر میں بڑا ہے. تو حضرت عائشہ نے تو یہ دیکھا کہ رتبہ تو ایک ہی ہے نا, مقام ایک ہے, ساری بیویاں ہیں, لہٰذا اگر ان کا مقام ہے تو میرا بھی ایک مقام ہے. تو میرے کم سن ہونے کی وجہ سے میرے مقام کو تو انڈرمائن نہیں کیا جا سکتا. تو یہی وہی والی بات ہے, اپنی رائٹس کی پہچان اور اتنی کلیئر پہچان, لیکن رول کی بھی پہچان ہے ساتھ. رائٹس کی پہچان ہے, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ کتنا خوبصورت گھرانہ ہے جہاں پر یعنی پوری لبرٹی ہے, آزادی ہے, اظہار کرنے کی پوری آزادی, اور لوگ اظہار کرتے ہیں. اور کتنا خوبصورت ماحول ہے جس میں کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہاں اس ماحول میں تشدد کی کوئی فضا نظر آتی ہے؟ نہیں, بالکل نہیں آتی. استاد بہت ہی خوبصورت بات چیت ہے, ہم نے اس کو آگے بھی بڑھانا ہے, لیکن ایک بریک پہ جانے کا وقت ہے. عائشہ جی آپ سے اور سمینہ جی میں آپ سے اجازت چاہوں گی, اور بہت شکریہ آپ کے تشریف لانے کا. ایک مختصر سے وقفے کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.